अस्सलाम वालेकुम सर, मैं फैसलाबाद से बात कर रही हूँ। मेरे शोहर ने ना गुस्से में मुझे 6 दफ़ा तलाक का लफ्ज़ कहा, 3 दफ़ा ये कहा कि तलाक है और 3 दफ़ा कहा कि मैंने तलाक दी। प्लीज़ सर मेरी मदद करें, मैं बहुत टेंशन में हूँ, मेरे 2 बच्चे हैं। जब हमारी लड़ाई हुई थी तो उसके 10 दिन बाद मेरे शोहर ने और मैंने एक दूसरे के साथ रजू कर लिया था। मैं अपने बच्चों की खातिर कहीं भी नहीं जाना चाहती। आपने बहुत से घर बसाए हैं, प्लीज़ मेरी भी मदद करें। मेरा घर बसाए, मैंने किसी से कारी से पूछा था, वो कह रहे थे कि आपकी तलाक हो गई है, आप हलाला करें। मैं हलाला नहीं करना चाहती, प्लीज़ मेरी मदद करें। मैं अपने शोहर के साथ ही रह रही हूँ, हमने रजू कर लिया था। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि क्या वाकई में मेरी तलाक हो गई और मैं आराम की ज़िंदगी इसके साथ गुजार रही हूँ? प्लीज़ सर मेरी मदद करें, मैं बहुत टेंशन में हूँ, मतलब कुछ खाने को दिल नहीं करता। प्लीज़ आप मेरी मदद करें, आप सबको रोशनी देते हैं, मुझे भी कोई बताएं मैं क्या करूं, मैं कहां जाऊं, मैं कहीं नहीं जाना चाहती, मैं उसके साथ ही रहना चाहती हूं। प्लीज़ मेरी मदद करें, मेरी मदद करें। जब हमारी लड़ाई हुई थी तो उससे पहले हम बिस्तरी भी की थी हमने एक दूसरे के साथ, सो प्लीज़ आप मेरी मदद करें। प्लीज़ सर मैं हवाला नहीं करना चाहती, क्या वाकई में तलाक हो गई है? अहमदहु वनसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। इन बच्चों की आवाज़ सुनता हूँ तो आंखें नम हो जाती हैं, इन बच्चों की आवाज़ सुनता हूँ, इन बहनों की आवाज़ सुनता हूँ तो हौसला, जोश और जज्बा पैदा होता है कि हम इस चैनल को और आगे बढ़ाएं और इसकी आवाज़ को मज़ीद ताकतवर बनाएं ताकि ये बच्चियों के घर बर्बाद होने से बचाएँ और इन शैतान मौलवियों से अल्लाह ताला हमारी बच्चियों की हिफाजत फरमा ले जो इन्हें हरामे के नाम पर, हलाले के नाम पर बर्बाद इनके जिस्म से खेलते हैं। अल्लाह इन मौलवियों की शर से हमें भी और हमारे घरानों को और हमारे बच्चों को अल्लाह ताला महफूज फरमा लीजिए, कहिए आमीन। आपने सवाल सुन लिया है, बच्ची तड़प रही है, बच्ची रो रही है, कई दिनों से कुछ खाना नहीं खाया है और वो ये जानना चाह रही है, वो ये कह रही है कि आपने अकल साहब बहुत से लोगों के घर बचाए हैं, क्या मेरा भी घर भी बचा सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस बच्ची को राहत पूरी पूरी तवज्जो के साथ इससे बात करी और पूरी तवज्जो के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इसके शौहर को भी समझा दिया और इसका घर बच गया अल्लाह के फ़तल करम से। लेकिन चूँकि कई बच्चियों तक हमारी आवाज़ पहुँचेगी और हो सकता है एक घर और बर्बाद होने से बच जाए, आइए मैं लेकर चलता हूँ आपको शेख खालिद अल फलीज के महफिल में, वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमा रहे हैं। अबू अब्दुल्ला मिन सऊदिया, सऊदी अरब से ही अबू अब्दुल्ला कॉल पर हैं। बीवी से 3 मर्तबा तलाक दी है। पहली बात तो ये है कि जो तलाक 3 मर्तबा दी जाती है, आप तलाक की बात तो बाद में कर रही हैं, पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ का यहाँ आप फतवा देख सकती हैं, तलाक अगर हैज़ की हालत में होती हो या हम बिस्तरी की हालत, हम बिस्तरी जैसे आपने किया कि आपके शौहर ने हम बिस्तरी करी एक दिन पहले और फिर तलाक दे दी, ये सिरे से तलाक होती ही नहीं है। फिर मैं अपनी बच्चियों को अपनी बहनों को बताता हूँ। देखिए कल भी एक खातून का फ़ोन आया मेरे पास और मैं उनसे सवाल करता हूँ, बेटे आप ये मुझे बताइए कि आपके शौहर ने आपके साथ हमबिस्तरी कब करी थी? ये ऑकवर्ड सवाल है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि इस ऑकवर्ड सवाल को मैं करूँ ताकि वो बच्ची मुझे बता सके और मैं उसको ये खुशखबरी दे सकूँ कि ये तलाक ही सिरे से नहीं हुई है। शेख अब्दुल बिन बाज का, शेख यहाँ लजनतुद्दायमा अल-इफ्ता जो फतवा आला कमेटी है सऊदी अरब की, उनका फतवा ये है कि ये सिरे से तलाक ही नहीं होती अगर शौहर ने अपनी बीवी से हम बिस्तरी करी और उसके बाद तलाक दी। होता क्या है कि हैज से पाक हुई ख़वातीन और फिर उसके साथ हम बिस्तरी कर ली और फिर तलाक दे दी, ये तलाक काउंट नहीं की जाएगी, या हैज के दिनों में तलाक अगर उसने दे दी है तब भी काउंट नहीं की जाएगी। तलाक देने की जो सही तौर पर जो तरीक़ा है वो ये कि हैज से औरत पाक हो उसको बग़ैर छुए तलाक दी जाए, या फिर हमल की हालत में हो तो उसको तलाक दी जाए। लेकिन ये जो 3 तलाक मैंने तुझे तलाक दी, मैंने तुझे तलाक दी, मैंने तुझे 4-4, 5-5 दफ़ा पागलपन का जुनून है, ये ड्रामाई तलाक है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमा रहे हैं।
طالع العلم أنه يقع طلقة واحدة. أنه يقع طلقة واحدة. صحيح موقف یہ ہے کہ یہ تین مرتبہ طلاق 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 کے جو الفاظ بولے جاتے ہیں یہ ایک طلاق شمار ہوگی، تین نہیں ہوں گی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اہل علم کے درمیان اس میں اختلاف ہے. پاکستان میں، ہندوستان میں بہت سے اہل علم کا موقف یہ ہے کہ ان تینوں کو ہم تین ہی شمار کریں گے. لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ تین طلاق نہیں ہوتی، یہ ایک طلاق ہوتی ہے. الذي قال ابن عباس وقال به طاووس وقال به عكرمة وقال به جمع السلف. یہ سلف صالحین کا، حضرت عبداللہ ابن عباس کا اور صحابہ کا اور تبع تابعین کا موقف یہی رہا ہے کہ یہ تین طلاقیں ایک مجلس میں دی گئیں تو ایک شمار کی جائے گی. وهو قول شیخ الاسلام، وہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی موقف ہے. طلقة واحدة. يقول لهذا الرجل هي طلقتان وقعت في حقك، الطلقة الأولى التي سبقت وثبتت عليك، وهذه الطلقة الثانية أيضا بقولك أنت طالق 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 هي طلقة واحدة، ويبقى له طلقة واحدة. طلقة واحدة. آپ کے لیے آپ نے چونکہ طلاق دی ہے، آپ تین طلاقیں جو آپ نے دی ہیں وہ ایک ہی شمار ہوں گی، تین شمار نہیں ہوں گی. خلاصہ کلام یہ ہوا بہن، اور آپ کے لیے بھی یا ایسی وہ بہنیں یا ایسے وہ بھائی جو کہ اس پریشانی سے گزر رہے ہیں، انہیں میرے پاس سے بھی ایک میسیج آیا ہے. 17 سال سے ایک مولوی نے ہماری ایک بہن کو جدا کر دیا صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے شوہر سے، شوہر نے کہا تھا طلاق طلاق طلاق، تین مرتبہ طلاق کہا. اہل حدیث علماء اس کو کہتے رہے کہ یہ تین طلاق نہیں ہوئی، ایک طلاق ہو گئی، لیکن اس کے شوہر کہتے ہیں نہیں، میں رجوع نہیں کروں گا. اب الحمدللہ رجوع کرنے کے لیے تیار ہوئے ہیں، چونکہ وہ سوشل میڈیا پر ہماری ویڈیو دیکھی اور سعودی عرب کے مفتیان کرام کی ویڈیو دیکھنے کے بعد. اردو میں جب ہم یہ آواز سنوا کر آپ کی خدمت میں فتویٰ پیش کرتے ہیں نا، اٹ میکس، یہ امپیکٹ پڑتا ہے لوگوں کو. حالانکہ بہت گرامی گزرتا ہے کہ جناب آپ کی ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. نہیں، ویڈیو لمبی ہونے کا کی وجہ ہے کہ میں آپ کو یہ علماء، سعودی عرب کے علماء اور مشائق جو مشفقانہ اور محبتانہ ان کا نظریہ ہے، ان کا نظریہ یہ رہتا ہے کہ ملاپ کروا دیا جائے، میاں بیوی میں اختلاف نہ کروایا جائے. اور یہاں آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے کاؤنسلنگ لوگ کرتے ہیں، پیسے بھی لیتے ہیں اور اختلافات کروانے کے پیسے لیتے ہیں، لوگوں کو یہ بتانے کے پیسے لیتے ہیں کہ تم اس پر حلال حرام ہو چکے ہو، بتائیے. ہم بغیر پیسوں کے آپ کی مدد کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین ہماری اس کاوش کو قبول فرما لے. اگر آپ اس چینل کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں ڈسکرپشن باکس میں پلیز دیکھ لیجئے، ہمارے تمام تفاصیل ہیں. اور امیزون کی ایک وش لسٹ ہم نے تیار کی ہے، اس کے توسط سے آپ اگر ہمیں کوئی تحفہ بھیجنا چاہتے ہیں، میرا ایڈریس وہاں پر موجود ہے. اس چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ تحفہ بھیج دیجئے. اور پاکستان سے ہماری بہن نے، اگر یہ پاکستان میں ہے تو پاکستان سے تو آپ بھیج دیجئے. اللہ رب العالمین، اب چونسا آئے گا، چونسا از دا بیسٹ مینگو، مجھے بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ فلائٹیں کھلوا دے اور آم آنے شروع ہو جائیں اور ہم انڈیا پاکستان کے آم کھا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا گھر بچ گیا ہے بہن، آپ کو مبارک ہو. اور نو ٹی وی چینل کے سبسکرائبر کو اور خاص طور پر ان ممبران کو جو اس کو سپورٹ کرتے ہیں، سب کو مبارک ہو. آمین یا رب العالمین.